बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 10 मई है, एतवार का दिन है और साल है 2026। मैं आपका मिसबान गुलाम मुस्तफ़ा आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आप हमारा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। तहलका खेज इस वक्त खबर सामने आ चुकी है। जब से ये जंग शुरू हुई है, एटमी हथियार चलाने तक बात नहीं गई, लेकिन अब ईरान और अमेरिका जंग के दरमियान एक ऐसा मोड़ आया है, एक ऐसी तबाहकुन एंट्री की है शुमाली कोरिया के सदर ने, किम जोंग उन ने, कि उसने तबाही फेर के रख दी है। वाशिंगटन तक को हला के रख दिया है। मशरक़े वुस्ता के अंदर इस वक्त बड़े लेवल की उस बंदे ने हलचल मचा के रख दी है। और आप ये देखें कि इस वक्त दुबई की जो फिजाएं हैं, जो आबनाए हुर्मज के करीब का इलाका है, जेरे आप तो पानी के ऊपर तो मुकम्मल आप जानते हैं कि पूरा होल्ड है ईरान का, और अब फिजाओं पर भी ईरान होल्ड अपना हासिल कर चुका है। जो एयर स्पेस है उस पर भी होल्ड हासिल कर चुका है। और एक मरतबा फिर नाजरीन मोहतरम, जो अमेरिका का एक जंगी फाइटर जेट है वो रडार से गायब हो चुका है। ईरान ने उसको कहां गायब किया है, किधर गया है आखिरकार, उसकी भी डिटेल आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूं। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी गुजारिश है आप लोगों से, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार जरूर फरमाएं और पाकिस्तान जिंदाबाद जरूर लिखें। नाज़रीन मोहतरम, सबसे पहले मैं ईरानी फौज के जो तर्जमान हैं ब्रिगेडियर जनरल अकरमी निया, उनका एक तहलका खेज इस वक्त स्टेटमेंट सामने आई है, वो पहले आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूंगा, फिर दूसरी तरफ हम चलते हैं। उन्होंने कहा है कि अब से वो ममालिक जो ईरान पर पाबंदियां आयद करने में अमेरिका की पैरवी करते हैं, उन्हें आबनाए हुर्मत से गुजरते वक्त मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। यानी वो ममालिक जिन्होंने इस जंग के दौरान ईरान के ऊपर जितनी भी पाबंदियां वगैरह लगी हुई हैं, अमेरिका ने लगा के रखी हुई हैं और अमेरिका का वो इस हवाले से साथ देते हैं, अब से उन मुमालिक की भी खैर नहीं। पूरी दुनिया को उन्होंने आगाह कर दिया, क्योंकि ये जो आबनाए हुर्मज है, यहाँ से तकरीबन होल वर्ल्ड जितनी भी दुनिया है उनके बहरी जहाज यहाँ से गुजरते हैं, दरामदात एक्सपोर्ट इंपोर्ट के लिए यहाँ से तकरीबन सामान सबका ही गुजरता है। तो उन्होंने कहा है कि अब उनकी भी कोई खैर नहीं है, उनको भी अब कोई माफी नहीं दी जाएगी, उनको भी अब शदीद तरीन मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। ये अब तक की एक और बड़ी खबर है। इसी के साथ साथ नाज़रीन मोहतरम, जब से ये जंग शुरू हुई है, एटमी हथियार चलाने तक बात नहीं गई, लेकिन जो शुमाली कोरिया का नया आइन इस वक्त, नया कानून इस वक्त पास हो चुका है, उसने तहलका मचा के रख दिया है। आप जानते हैं कि जो शुमाली कोरिया के इस वक्त सदर भी हैं, वो सब कुछ वो ये करते धरते, किम जोंग उन, वो अमेरिका के उनके साथ खुली दुश्मनी है। जिस तरह से आयतुल्लाह सुप्रीम लीडर ईरान के सुप्रीम लीडर हैं, इसी तरह वो उनके अपने सुप्रीम लीडर हैं। तो ये अमेरिका की गुलामी कबूल इन्होंने की, खुली जंग है। इस तरह से जो 9 एटमी ममालिक हैं जिनके पास एटमी वारहेड्स मौजूद हैं, उनमें शुमाली कोरिया का भी शुमार होता है, और वो भी जो है वो अमेरिकी तसल्लुत से आज़ाद है, अमेरिका की गुलामी को कबूल नहीं करता। अमेरिका ने उसके ऊपर काफी ज्यादा पाबंदियां भी आयद की हुई हैं। अब इस सारे सिनेरियो को देखते हुए ये जो अभी जंग हुई है और ईरान के सुप्रीम लीडर हैं वो इस जंग में शहीद हो गए और उनके काफी दूसरे लोग भी मारे गए, तो इस हवाले से उसने एक तहलका खेज कानून जो है वो पास कर दिया है। अब कानून क्या है वो जरा पहले सुन ले, फिर इस पर तर्जिया करेंगे। कानून की तफसील यह है कि शुमाली कोरिया ने अपने आइन में तरमीम करके एक खतरनाक शिक इसमें शामिल कर ली है। मरकजी शिक ये है आर्टिकल 3, अगर दुश्मन कुव्वतों के हमले से किम जोंग उन को मार दिया जाता है, या वो जख्मी हो जाते हैं, या जोहरी कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम खतरे में पड़ जाता है, तो शुमाली कोरिया की जो फौज है खुदकार और फौरी तौर पर जोहरी हमला कर देगी। यानी जो उनके पास एटमी वारहेड्स मौजूद हैं वो फौरी तौर पर उसको चला देगी। अगर जो किम जोंग उन है उनके ऊपर कोई अटैक हो जाता है, उनके ऊपर कोई हमला हो जाता है, वो हमले के अंदर मारे जाते हैं। इससे पहले मेरे ख्याल में किसी ने भी ये कोई इस तरह का कानून पास नहीं किया कि हमारे अगर लीडर मारा जाता है तो हम फौरी तौर पर, जिस कंट्री की जानब से कोई अटैक हमला होगा, तो हम जो एटमी हमारे पास जोहरी हथियार मौजूद हैं हम फौरी तौर पर वो चला देंगे। इससे बहुत बड़ी तबाही मचेगी, थोड़ी तबाही नहीं मचेगी। नाज़रीन मोहतरम, इसके लिए किसी नई इजाजत या हुक्म की जरूरत भी नहीं होगी। यानी पहले ही उसने ये लिख के दे दिया है। ये डेड हैंड या खुदकार जवाबी हमले का तरीकाकार है जो ये यकीनी बनाता है कि आदत खत्म होने के बावजूद जोहरी हथियार इस्तेमाल हो जाएंगे। ये बेसिकली जो कानून मंजूर हुआ है ये मार्च 2026 में उनकी जो 15वीं सुप्रीम पीपल्स असेंबली के इजलास में मंजूर किया गया था। हाल ही में मई 2026 में, यानी आज ये जो दिन है हमारा 10 मई का है या 9 मई, इन 1-2 दिन के अंदर अंदर ये कानून उनका जनूबी कोरिया की इंटेलिजेंस ने इसकी तस्दीक की है और ये खबर आम कर दी और इसको बाकायदा मंजूर कर लिया गया है।
اور وجہ کیوں یہ بنانا پڑا ہے؟ یہ بیسیکلی ایران اور امریکہ جنگ کی وجہ سے معاملہ سارا پیش آیا ہے۔ وجہ یہ سامنے آیا کہ ایرانی سپریم لیڈر علی خامنائی اور ان کے ساتھیوں کے مارے جانے کے بعد شمالی کوریا کو خدشہ ہوا کہ اسی طرح سے جس طرح سے ان کے لیڈر کو مار دیا گیا یا پھر وینزویلا کے صدر کو اغوا کر لیا گیا، تو ہو سکتا ہے کہ میرے خلاف بھی یہ کام ہو جائے، تو یہ ہو بھی سکتا ہے ان کے خلاف۔ اگلا نمبر ان کی مجھے نظر آ رہا تھا۔ کم جونگ ان اب بھی جوہری افواج کے سپریم لیڈر ہیں، سپریم کمانڈر ہیں۔ یہ ترمیم صرف بیرونی حملے کی صورت میں استعمال ہوگی۔ یا قانون شمالی کوریا کی جوہری پالیسی کو مزید سخت اور خودکار بناتا ہے۔ یہ خبر ساؤتھ کوریا کی انٹیلیجنس اور عالمی میڈیا NDTV، دا سن، ٹیلی گراف وغیرہ نے رپورٹ کی ہے۔ اب آپ کہہ لیں کہ جو UAE ہے امریکہ کا بڑا اتحادی ہے، صاحب ظاہر ہے جو امریکہ کے اتحادی ہیں وہ شمالی کوریا کے دشمن ہیں، تو ان کا بھی کھیل تمام ہو جائے گا۔ اگر وہ جوہری حملہ کر دیتا ہے تو پتہ نہ جانے یہ کتنے ممالک ہیں، یہ ایک ہی ٹائم میں ختم ہو جانے ہیں۔ تو یہ ناظرین محترم، آپ اس قانون پر کیا کہتے ہیں؟ کیا اس طرح سے اٹیک ان کے اوپر ممکنہ طور پر ہو سکتا ہے؟ کیونکہ امریکہ کے ساتھ ایک کھلی ان کی دشمنی ہے، کھلی ایک جارحیت کا سامنا، ایک دوسرے کو دھمکیاں بھی دی جاتی ہیں اور وہ آئے روز کوئی نہ کوئی تجربہ بھی کر دیتے ہیں۔ اور یہ جو ابھی انہوں نے قانون پاس کر دیا ہے، اس نے بھونچال برپا کر کے رکھ دیا ہے۔ امریکہ کے یہ ٹکڑے کر کے رکھ دے گا اگر جو ہے وہ اس طرح کا اب اٹیک کرے گا امریکہ اس کے اوپر۔ تو دوسری طرف ناظرین محترم، آج امریکہ کا ایک اور جنگی طیارہ، ابھی 2-4 دن ہوئے ہیں، ایک ریفیولنگ ٹینکر طیارہ جو ہے وہ ریڈار سے غائب ہوا ہے، جس کو ممکنہ طور پر اطلاعات ہے کہ ایران نے تباہ کر دیا تھا۔ لیکن اب ایک اور جو ان کا F-35 ہے، لائٹنگ 2 لڑاکا طیارہ ہے USAF کا، وہ ریڈار سے غائب ہو چکا ہے۔ یہ تہلکہ خیز اس وقت خبر سامنے آ رہی ہے، متحدہ عرب امارات کے آسمان پر یہ موجود تھا۔ طیارے نے ایمرجنسی کوڈ 7700 جاری کیا، جو ہوا میں عمومی ایمرجنسی کی نشاندہی کرتا ہے۔ طیارہ اسٹریٹ آف ہرمز اور گلف آف عمان کے قریب سے اڑ رہا تھا، پھر UAE کی طرف موڑ دیا اور UAE کے آسمان پر 7700 کوڈ کے ساتھ نظر آیا، لیکن اس کے بعد اس کا کوئی پتہ نہیں یہ کدھر گیا۔ 0077 جو کوڈ ہوتا ہے یہ بین الاقوامی کوڈ ہے، جو پائلٹ تب اس کو آن کرتا ہے جب کسی ہنگامی صورتحال کے اندر کوئی طیارہ پھنس جاتا ہے، کوئی مشکلات کا سامنا اس کو کرنا پڑ جاتا ہے، اس وقت یہ بیسیکلی یہ جو کوڈ ہے وہ اس وقت یوز کیا جاتا ہے۔ کچھ اطلاعات ہیں سوشل میڈیا کے اوپر کہ شاید ایران کی جانب سے کوئی اٹیک کر کے اس کو تباہ کر دیا گیا ہو، کیونکہ یہ ابنائے ہرمز اور UAE کے قریب جو ہے وہاں پر دیکھا گیا ہے، اور ایران نے پہلے سے کہا ہوا ہے کہ ہم اپنے دفاع کا، اپنی حفاظت کا بھرپور جو ہے وہ حق رکھتے ہیں اور ہم اپنی حفاظت کریں گے۔ تو یہ کوئی عام بات نہیں ہے ناظرین محترم، یہ ان کا ایک جدید ترین طیارہ ہے، پر ابھی تک اس کی کوئی تصدیق نہیں ہو سکی کہ یہ طیارہ کدھر گیا ہے، کہاں گیا ہے، کیا اس کے پر خچے اڑا کے رکھ دیے گئے ہیں ہوا کے اندر ہی، ابھی تک اس کی لینڈنگ کی کوئی اطلاعات سامنے نہیں آ سکی، کیا اس کو اغوا کر لیا گیا ہے ایران کی جانب سے، مطلب کیا اس کے ساتھ ہوا ہے، ابھی تک کوئی خبر سوال سے سامنے نہیں آ سکی۔ اتنی 110% کنفرم نیوز یہ سامنے آ رہی ہے کہ یہ طیارہ اب ریڈار سے غائب ہو چکا ہے، اور ممکنہ طور پر چونکہ ایران، امریکہ، دبئی اور یہ ان کے درمیان ایک جنگی ماحول بنا ہوا ہے، تو زیادہ جو اطلاعات ہیں، جو زیادہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں وہ یہی ہیں کہ یہ ایران کا ہی کام ہے کہ اس نے ایک اور ان کا جنگی طیارہ جو ہے اس کا دڑم تختہ کر دیا۔ اس سے پہلے بھی امریکی جنگی جہازوں کو قبرستان بنا چکا ہے۔ تو آپ اس چیز پر کیا کہتے ہیں مجھے کمنٹ سیکشن کے اندر ضرور بتائیں۔ مزید ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے اپنے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک اللہ نے کے بعد پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔